बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। आफ़तें भी दूर हों, रंजो बला काफ़ूर हों, आफ़तें भी दूर हों, रंजो बला काफ़ूर हों, अज़ फ़ैले मुस्तफ़ा या गौसुल आज़म दस्तगीर। नाज़रीन गिरामी, बिलाशुबा अल्लाह ताला के नेक और महबूब बंदों से मोहब्बत करना अल्लाह ताला को बहुत ही महबूब व पसंदीदा है। जैसा कि इरशाद रब्बानी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मअस-सादिकीन। सूरह तौबा आयत नंबर 119। है ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अल्लाह जल्ले शाना के महबूब व मकबूल बंदों में से एक नहायत ही महबूब व मकबूल बंदे सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। आपका इस्मे गिरामी अब्दुल्ला कादिर, कुनियत अबू मोहम्मद और मुहय्यिद्दीन महबूब सुबहानी पीराए पीर गौसुल आज़िम अलकबात हैं। सरकार बगदाद से अकीदा व मोहब्बत और इस वक्त तक मर्तबा कमाल तक नहीं पहुँच सकती जब तक कि आपकी तलीमात व इरशादात को मिसले राह बनाकर राह हदायत पर गामजन न हुआ जाए। आप रहमतुल्लाह अलैह के मकालात व इरशादात आज भी मुतलाशियान हक़ व मंजिल मुराद तक कामयाबी से ले जाने के लिए काफ़ी हैं। और वैसे भी बुज़ुर्गान दीन रहमतुल्लाह अलैह अजमईन के इरशादात व फरामीन हमारे लिए ज़िंदगी के कसीर शोबाजात में रहनुमाई मुहैया करते हैं। नाज़रीन गिरामी, हज़रत गौसुल पाक रहमतुल्लाह अलैह के कुछ अहम इरशादात व फरामीन आपकी नज़र करती हूँ, इस उम्मीद से कि आप इनको सुनकर इनसे नसीहत हासिल कर सकें। निगरामी हज़रत शेख सैयदुल अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, तू अवलन इल्म पढ़ और अमल कर और दूसरों को इल्म सिखा, ये सिफ़तें तेरे लिए तमाम बलायों को जमा कर देगी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हराम का खाना तेरे कल्ब को मुर्दा कर देगा और हलाल का खाना इसको जिंदा बना देगा। नंबर 3, अगर तुम दुनिया के दरवाजे से मुंह फेर लो और हक़ अज़्ज़ल के दरवाजे को मुंह कर लो तो दुनिया निकल कर खुद तुम्हारे पीछे आएगी। नंबर 4, अपने बच्चों को और अपने घर वालों को अल्लाह की इबादत और इसके साथ हुस्न अदब और इससे राज़ी रहना सिखाओ। नंबर 5, मोमन के लिए ज़रूरी है कि पहले फ़राइज़ में मशगूल हो, जब इससे फ़ारिग हो जाओ तो सुन्नतों में मशगूल हो और इसके बाद नवाफ़िल व फ़ज़ाइल में मशगूल हो। नंबर 6, आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सुन्नत की पैरवाई करो, दीन इलाही में बदअत ना निकालो, खुदा और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कौल पर अमल करो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम अल्लाह अज़्ज़ल की रहमतों पर शुक्र करो और नेमतों का इसका अतिया समझो। नंबर 8, आदमियों में सबसे बड़ा अक्लमंद वो है जो अल्लाह की इताअत करे और सबसे बड़ा जाहिल वो है जो इसकी नाफरमानी करे। नंबर 9, हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बुरों के साथ तेरी सोहबत तुझे अच्छों से बदगुमानी में डाल देगी। तू कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों, कौल और फेल के साए में चल तो निजात पाएगा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, खुदाए बुजुर्ग व बतर को चाहने वाला जन्नत नहीं चाहता और दोज़ख से नहीं डरता, बल्कि महज इसकी ज़ाते हक़ की आरज़ू रखता है और इसकी नज़दीकी चाहता है और अपने से इसकी दूरी से डरता है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सब्र ये है कि बलाओ मुसीबत के वक़्त अल्लाह अज़्ज़ल के साथ हुस्न अदब रखे और उसके फ़ैसलों के आगे सर तस्लीम हम कर दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ए गाफिल, ए नादान, होशियार हो जा, तू दुनिया के वास्ते पैदा नहीं किया गया है बल्कि तू आखिरत के वास्ते पैदा किया गया है। तू अपनी और दूसरों की इस्लाह व दुरुस्ती में मशगूल रहो और दुनिया की हवस को छोड़ दो। जो कोई ये चाहे कि इसको तकदीर इलाही पर रज़ा हासिल हो जाए तो इसको चाहिए कि हमेशा मौत का जिक्र किया करे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम दुनिया के पीछे दौड़ रहे हो,
تاکہ وہ تم کو کچھ دے دے، اور دنیا اولیاء اللہ کے پیچھے دوڑتی ہے تاکہ وہ کچھ ان کو دے دے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تو اس بات کی کوشش کر کہ تو کسی کو ایذا نہ دے اور تیری نیت ہر ایک کے لیے نیک اور خالص ہو۔ ناظرین گرامی، اللہ سے مغفرت مانگو، وہ سب گناہ بخش دے گا، تھوڑے عمل کی بھی قدر فرمائے گا، اس پر اس سے کہیں بہتر بدلہ دے گا، کیونکہ وہ بڑا صحیح داتا ہے، وہ بلا عذر اور بلا سبب دیتا ہے۔ اے انسان، اگر تجھے مہد سے لے کر لحد تک کی زندگی دی جائے اور تجھ سے کہا جائے کہ اپنی محنت و عبادت و ریاضت سے اس دل میں اللہ کا نام بسا لے، تو رب تعالیٰ کی عزت و جلال کی قسم یہ ممکن نہیں، اس وقت تک جب تک تجھے اللہ کے کسی کامل بندے کی نسبت و صحبت میسر نہ آ جائے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جو یہاں نہیں بوئے گا وہاں آخرت میں کچھ حاصل نہیں کر پائے گا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، رویا کرو خوف خدا میں، عشق خدا میں، شرم نبی میں، عشق و رسول میں، اللہ رسول کی یاد میں، اور اپنے گناہوں پر رویا کرو قبل اس کے کہ تم پر رویا جائے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، شریعت ایک درخت ہے، طریقت اس کی ٹہنیاں ہیں، اور معرفت اس کے پتے ہیں، اور حقیقت اس کا پھل ہے، یعنی شریعت کا حصہ ہے۔ درخت یعنی شریعت کے بغیر پھل کا وجود ممکن نہیں ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، جو شخص آداب شریعت نہیں اپناتا، قیامت کے دن آگ اسے ادب سکھائے گی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے غافل، اے دنیا گناہ میں مگن، اے منافق، اے مشرک، اے کافر، تم کب حق کی طرف رجوع کرو گے، کب اپنی خواہشات و لذات سے نکلو گے؟ یہ دنیا و لذات کچھ نہیں، اس سے جان چھڑا، اللہ کی طرف راغب ہو جا، اپنے کاروبار و مشغولات سے وقت نکال کر نماز پڑھ، عبادت کر، اللہ کے احکام مان اور اس کی منع کردہ سے بچ، اور اگر شریعت پر عمل کرنے سے دولت و صحت کم ملے تو یہ اللہ کی طرف سے امتحان ہو سکتا ہے، لہٰذا آفات و مصائب پر صبر کر۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے، شریعت پر پابندی سے عمل کر اور کما کر کھا، تجھے اللہ سے شرم نہیں آتی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ کی رحمت کا انتظار کر، امید رکھ اور مایوس مت ہونا۔ ناظرین گرامی، ہم سبھی مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے اکابرین بالخصوص حضور غوث اعظم کے ان فرامین کو سن کر ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہم سبھی لوگوں کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حق بات پھیلانا بھی اچھی بات ہے، مگر اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ ان گراں قدر و انمول باتوں پر عمل کیا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے اسلاف کی تعلیمات و فرمانات پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔